हालेलुया, हालेलुया। हम अक्सर एक गीत गाते हैं, यीशु नाम में कुदरत पाई जाती है और पाक कलाम में कुदरत पाई जाती है। हालेलुया। और आज हम इसी के ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे कि कलाम में कुदरत है। कलाम में क्या है? कुदरत है। और उसका 18 बाब 8 आयत से लेकर 24 आयत तक ये बहुत मशहूर खुदा के कलाम का हिस्सा है, लेकिन हम इसकी सिर्फ 8 ही आयत को पढ़ेंगे। सलातीन की पहली किताब और उसका 18 बाब और उसकी एक ही आयत को हम पढ़ेंगे, फिर हम इस पर बात करेंगे। 8वीं और 9 आयत, 2 आयत को हम पढ़ेंगे। कलाम में लिखा, तब खुदावंद का ये कलाम उस पर नाजिल हुआ कि उठ और सीधा के सारपत को जा और वहीं रह। देख, मैंने एक बेवा को वहां हुक्म दिया है कि तेरी परवरिश करे। आमीन। सब कहें आमीन। हालेलुया। जोर से कहें हालेलुया। दोनों हाथ उठा के कहें हालेलुया। कहें यीशु जिंदा है, उसका कलाम जिंदा है। आमीन। 3 चीजों के ऊपर मैं बात करूंगा। एक हालात के बारे में, हालात कैसे तब्दील होते हैं और खुदा हालात को कैसे तब्दील करता है। दूसरी चीज जिस पर हम बात करेंगे वो है जिस्मानी शिफा। खुदा कैसे शिफा को नाजिल करता है और कैसे शिफा लोग पाते हैं। और तीसरी जिस पर हम बात करेंगे वो है नजात, जो कि हमेशा की जिंदगी। कैसे लोग नजात पाते हैं, हम इस पर थोड़ी सी भी बात करेंगे। आमीन। इसलिए ध्यान से सुनिएगा और खुदा के कलाम की तरफ तवज्जो दीजिएगा। और मैं जहां कलाम सुनाता हूं, मैं अक्सर एक बात करता हूं, अगर आपने तवज्जो ना दी तो आप कुछ भी हासिल नहीं कर पाएंगे। क्योंकि कलाम क्या कहता है? जो कलाम पर तवज्जो करता है वो क्या देखेगा? भलाई। और दुश्मन चालाक ऐसे ही लोगों को उनकी भलाई से, शिफा से, आज़ादी से, बरकत से और रिहाई से दूर रखता है, उनकी तवज्जो हटाकर। इसलिए अपनी तवज्जो खुदा के कलाम पर रखिएगा। आमीन। हम दुनिया के आखिर दिनों में आ चुके हैं और इस दिनों में चल रहे हैं जहां इंसान जो रूहानी तौर पर शैतान से लड़ रहा है, वहां बहुत से इंसान हालात से भी लड़ रहे हैं। जो अपने हकीकी दुश्मन को नहीं जानते वो हालात से लड़ते हैं, वो हालात से लड़ते रहते हैं और बहुत से हालात से लड़ लड़कर वो इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं, ना कामयाब हो पाते हैं और ना ही उन हालात से निकल सकते हैं, बल्कि अपनी नस्ल पर, अपने पिछलों पर, अपने खानदान पर और बोझ डालकर और दुख बढ़ाकर हालात के मारे मर जाते हैं और खानदान और दुख में चला जाता है। और आज एक ऐसे ही खानदान की मैं बात करने जा रहा हूं जिनकी जिंदगी बहुत ही कठिन गुजर रही थी और बड़े मुश्किल हालात थे। खाने के लिए भी जो अशियां थी वो उनके पास पूरी नहीं थी और जो थोड़ी सी थी वो भी खत्म होने वाली थी। और ये फाइट कर रहे थे जीने के लिए कि हम जी सकें, हम अपने दिनों को बढ़ा सकें, हम सरवाइव कर सकें इन हालात में। ये फाइट कर रहे थे और ये माँ और बेटा थे, ये लड़ रहे थे। और माँ क्योंकि खानदान में बड़ी थी और बाप इस खानदान के अंदर नहीं था, बेवा औरत थी, उसने थोड़ा सा बचा के रखा हुआ था कि जिस दिन देखेंगे अब बिल्कुल नढाल हो चुके और अब मरने वाले हैं, उस दिन खा लेंगे, क्योंकि उसके बाद तो हमारे पास कुछ है नहीं और हमने मर ही जाना है, कुछ दिन और जी लेंगे।
ان کی امید کیا تھی؟ کچھ دن اور جی لیں گے، اور یہ تھوڑا سا کھا کر کچھ دن اور جی لیں گے. لیکن ان کو نہیں پتا تھا ایک ڈیوائن پرپس، ایک الہی منصوبہ اس فیملی کے لیے بھی تھا، اور وہ خدا کے پاس تھا. آج وہ لوگ جو حالات سے لڑ رہے ہیں، جو زندگی سے لڑ رہے ہیں، جو اپنے دن بڑھانا چاہتے ہیں، ان کے لیے میرا پیغام ہے کہ آپ کے پاس جو منصوبے ہیں وہ ختم ہو جانے والے ہیں، برباد ہو جانے والے ہیں. ان میں ناکامی بھی آپ کو مل سکتی ہے، لیکن ایک ہے جس کے پاس آپ کے لیے منصوبہ ہے اور ابدی ہے. ہاللیلویا، ابدی ہے. اور بائبل بتاتی ہے کہ ایلیا کو کریت کے نالا کے پاس جہاں یہ رہتا تھا، وہاں سے خدا نے کلام کر کے ایلیا کو سیدھا کے سارپت خدا نے بھیجا. کس نے بھیجا؟ خدا نے بھیجا. میرے اور آپ کے لیے جو خدا کے پاس منصوبہ ہے، وہ خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا ہے. ہاللیلویا کہہ سکتے آپ؟ خدا نے کسے بھیجا ہے؟ بیٹے کو. یوحنا 3:16 ہم میں سے اکثر لوگوں کو یاد ہے، خدا نے دنیا سے ایسی کہ اپنا اکلوتا بیٹا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. خدا نے اپنے بیٹے کے ذریعے اس دنیا کو زندگی کا پیغام دیا ہے، اور خدا اپنے بیٹے کے ذریعے دنیا کو زندگی دینا چاہتا ہے. اور یوحنا اپنی انجیل کے پہلے باب میں لکھا، اس میں زندگی تھی، اور وہ زندگی آدمیوں کے لیے کیا تھی؟ نور تھی. آمین. تو خدا ایلیا کو بھیجتا ہے سیدھا کے سارپت کو، اور میں اسے اس طرح دیکھتا ہوں کہ خدا نے آسمان سے اپنے بیٹے کو میرے اور آپ کے لیے بھیجا. ہاللیلویا. بلکہ پولس اس چیز کو اس طرح بیان کرتا ہے رومیو 5 باب کے اندر کہ جب ہم گنہگار ہی تھے، یعنی بے بس تھے، لاچار تھے، مارے ہوئے تھے، ہم مایوس تھے، ہم نا امید تھے، بچنے کی کوئی امید نہ تھی، خدا نے اپنے بیٹے کو میرے اور آپ کے لیے قربان کیا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. تو یہ بیوہ، لاچار، بے بس، بے یار و مددگار، اور جیسے ہم پنجابی میں اکثر کہتے ہیں سردہ سائیں سرتے نہیں سیریا، کوئی کفالت میں ان حالات کے اندر کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو انہیں ان حالات میں سے نکال سکے. شوہر تھا، وہ بھی مر چکا تھا، صرف ایک بیٹا ہے، اور یہ صرف اکیلی عورت ہے جو زندگی گزارنے کے لیے لڑ رہی تھی، اور اپنے بیٹے کو بھی اس نے سنبھالا ہوا تھا. ہم میں سے بہت سے ہیں یہاں بیٹھے ہیں، آپ شاید لڑ رہے ہیں جینے کے لیے، آپ شاید لڑ رہے ہیں اپنے خاندان کے لیے، آپ شاید لڑ رہے ہیں اپنی فیملی کے لیے، آپ شاید لڑ رہے ہیں اپنے بچوں کے لیے، آپ حالات سے لڑ رہے ہیں، آپ بہت سی مصائب سے لڑ رہے ہیں، آپ بہت سے معاملات ایسے ہیں جن میں آپ الجھے، آپ ان سے لڑ رہے ہیں، لیکن آپ کو ابھی تک کوئی بھی امید، کوئی بھی کامیابی، کوئی بھی سرفرازی آپ کو ابھی تک نظر نہیں آ رہی اور نہ آپ کو مل رہی ہے. بلکہ اب آپ میں سے شاید کچھ ایسے ہیں جنہوں نے یہ مائنڈ سیٹ بنا لیا، جیسا اس بیوہ نے بنا لیا تھا کہ تھوڑا سا ہے، کھائیں گے اور مر جائیں گے، اب تھوڑے دن اور جی لیتے ہیں، اب تھوڑا سا اور آگے بڑھ جاتے ہیں، شاید اس کے بعد ہمارے پاس کوئی حالات ایسا کچھ نہ ہو کہ ہم جیت سکیں. اور حالات تو بہتر ہونے والے نہیں، کیونکہ کلام کہتا ہے ملک میں سخت کال تھا. ملک میں سخت کیا تھا؟ دھیان سے میری باتیں سنیں. کال دو طرح سے بائبل مقدس کے اندر دو وجوہات پر خدا کال بھیجتا رہا ہے. ایک، الہی سزا لوگوں کو ملتی تھی. کیا ملتی تھی؟ آپ کو یاد ہوگا تواریخ کی کتاب، پہلا تواریخ اور اس کا 7واں باب، اگر آپ 10 آیت سے پڑھنا شروع کریں، خدا نے بنی اسرائیل سے کہا تھا کہ جب تم گناہ کرو گے میں آسمان کو کیا کر دوں گا؟ بند کر دوں گا، اور بارش نہیں ہوگی. بارش نہیں ہوگی تو کھانے پینے کی اشیاء نہیں ہوں گی، اور یہ گناہ کی وجہ سے تھا.
لیکن ایک کال خدا اپنے الہی مقاصد کو پورا کرنے کے لیے بھی بھیجتا ہے. وہ ہم پیدائش کی کتاب کے اندر پڑھتے ہیں جب خدا نے یوسف کو سرفراز کیا اور ملک مصر میں کال بھیجا، کیونکہ وہ الہی مقصد تھا. خدا نے یوسف کو سرفراز کرنا تھا اور خدا نے اسرائیل کی 70 جانوں کو بچانا تھا. پیدائش کی کتاب کے اندر ہم اس کو پڑھتے ہیں. اب یہاں پر دیکھیں، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں خدا ایک تو سزا بھی دے رہا ہے کیونکہ لوگوں نے گناہ کیا تھا، اور دوسرا خدا اپنے ممسو کو بھی منظر عام پر لا رہا ہے، بھی سامنے لا رہا ہے. اس کی منسٹری، اس کی خدمت جو خدا نے اس سے دی تھی ان دنوں کے اندر، تاکہ وہ لوگوں کو خدا کا کلام بتائے، اور جو قبول کریں وہ حالات سے، اور وہ لوگ مصائب سے، اور وہ لوگ خدا کی سزا سے بچ جائیں. آمین، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. بائبل بتاتی ہے، میں اس پر سوچ رہا تھا خدا نے اس کے پاس کلام کیوں بھیجا. بائبل جب ہم پڑھتے ہیں، بائبل میں پڑھتے ہیں خداوند یسوع نے بھی اس کا حوالہ دیا. اس نے کہا اسرائیل میں بہت سی بیوائیں موجود تھیں، لیکن خدا نے کس کے پاس بھیجا؟ ایلیا کو. سیدھا کے سارپت کی یہ عورت، اور ایزیبل کا یہ ہوم ٹاؤن تھا جس نے ایلیا کو مارنے کی دھمکی بھی بعد میں دی تھی. اور خدا نے اسی جگہ پر اپنے ممسو کو رکھا، رجاتا رہا، پالتا رہا. ہاللیلویہ. خدا کے منصوبے بڑے حیران کن ہیں. ہاللیلویہ. مصر کا بادشاہ مارنا چاہتا تھا، لیکن خدا نے اسی کے گھر میں موسیٰ کو جو ہے وہ پالا پوسا. ہاللیلویہ، ہاللیلویہ. وہ جہاں سے نہیں بوتا وہاں سے بھی کاٹ لیتا ہے. اب بائبل بتاتی ہے یہ جو عورت تھی، اگر آپ پڑھیں، یہ جو عورت تھی یہ اسرائیل کے خدا کو نہیں جانتی تھی، یہ خداوند کو نہیں جانتی تھی، یہ ایک بت پرست عورت تھی. لیکن خدا نے اس عورت کے پاس کیوں ایلیا کو بھیجا؟ خدا نے کسی اسرائیل کی بیوہ کے پاس خدا نے کیوں نہیں بھیجا؟ میں جب اس پر سوچ رہا تھا تو ایک آیت میرے سامنے آئی، اسی کے اندر لکھا ہے، اور اس آیت سے مجھے کچھ چیزیں ملی. اگر آپ 12 آیت کو دیکھیں، کتنے لوگوں کے پاس بائبل ہے؟ اپنے ہاتھ اٹھائیں. کتنے لوگوں کے پاس بائبل ہے؟ دیکھیں ضرور، بائبل کو دیکھیں. 12 آیت کو دیکھیں گے ہم. تو ایلیا اس کے پاس آ کر کہتا ہے کہ مجھے پانی پلا، اور پھر اسے کھانے کا کہتا ہے. تو یہ عورت جواب کیا کہتی ہے؟ جواب میں کیا دیتی ہے؟ اس نے کہا خداوند تیرے خدا کی حیات کی قسم، میرے ہاں روٹی نہیں، صرف مٹھی بھر آٹا ایک مٹکے میں اور تھوڑا سا ایک تیل ایک کپی میں ہے، اور دیکھ میں 2 لکڑیاں چن رہی ہوں تاکہ گھر جا کر اپنے اور اپنے بیٹے کے لیے اسے پکاؤں اور ہم اسے کھائیں. پھر زور سے بولنا سب نے، پھر کیا؟ ایک بار اور، پھر کیا؟ اس وجہ سے خدا نے ایلیا کو اس عورت کے پاس بھیجا، کیونکہ یہ کس کا انتظار کر رہی تھی؟ مرنے کا. کس کا انتظار کر رہی تھی؟ مرنے کا، موت کا. یعنی نا امید عورت تھی، غمگین عورت تھی، لاچار عورت تھی، اور اس کے پاس کوئی امید نہیں تھی کہ اب میں مزید زندہ رہ سکتی ہوں اور میرا بیٹا رہ سکتا یا ہماری فیملی آگے بڑھ سکتی. کوئی امید نہیں. شاید آپ میں سے کوئی ایسا ہو، آپ کے پاس کوئی امید نہیں کہ آپ کیسے آگے بڑھ سکتے ہیں، آپ کیسے ان حالات میں سے نکل سکتے ہیں، آپ کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں. تو ان باتوں کو، اس کلام کے اس حصے کو دھیان سے سنیے گا. خدا کیسے حالات کو بدلتا ہے. ہاللیلویہ. کہے میرا خدا زوراور ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ہاللیلویہ. یہ عورت مرنے کے قریب تھی. اب خدا اپنے کلام کو ہمیشہ عظمت دیتا ہے. کلام کہتا ہے، اور کلام کیا کہتا ہے؟ کیا خدا ہلاکت چاہتا ہے؟ پطرس اپنے خط میں کہتا ہے خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا. خدا نہیں چاہتا، بلکہ کیا چاہتا ہے؟ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے. پھر تیموتھیوس کو پولس لکھتا ہے خدا یہ چاہتا ہے، کیا چاہتا ہے؟ سب آدمی نجات پائیں اور سچائی کی پہچان تک پہنچیں. پھر خداوند یسوع مسیح کا بیان سنیں، یوحنا کی 10ویں باب کے اندر اس نے کہا میں اس لیے آیا وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. خدا نہیں چاہتا کہ کوئی انسان مر جائے. نا امیدی کے اندر کوئی انسان مر جائے خدا نہیں چاہتا. اس کے لیے خدا نے کیا بندوبست کیا؟ خدا نے ایلیا کو کس کے پاس بھیجا؟ بیوہ کے پاس بھیجا. اب میرے اور آپ کے لیے خدا کا کیا منصوبہ ہے؟
पतरस का पहला खत, उसका पहला बाब 21वीं आयत, कलाम में लिखा है खुदा ने यीशु को मुर्दों में से क्यों जिंदा किया? लिखा है इसीलिए ताकि हमारी उम्मीद किस पर हो? खुदा पर। खुदा बाप ने खुदावन यीशु मसीह को मुर्दों में से इसलिए जिंदा किया ताकि हमारी उम्मीद किस पर हो? खुदा पर हो। इसकी उम्मीद आटे के ऊपर, इसकी उम्मीद तेल के ऊपर थी कि ये है और ये रहेगा तो हम जिंदा रहेंगे, और अब थोड़ा सा बचा है, ये खाएंगे और उसके बाद मर जाएंगे। इसलिए खुदा ने इसके पास एलिया को कलाम देकर भेजा कि जा एलिया और उस औरत को जाकर मेरा कलाम दे। हालेलुया। और बाइबल क्या कहती है? ज़बूर 107 आयत, खुदा अपना कलाम नाजिल फरमाकर क्या करता है? उनको शिफा देता है, और उनको उनकी दहशत से खुदा क्या करता है? छुड़ाता है। खुदा रिहाई देता है, खुदा आजादी देता है, खुदा बरकत देता है, खुदा नजात देता है, खुदा हालात को बदलता है। लेकिन उसके लिए खुदा क्या करता है? अपने कलाम को, सब बोले, नाजिल करता है। सब बोले खुदा क्या करता है? नाजिल। किसको नाजिल करता है? अपने कलाम को नाजिल करता है। आमीन। और यूहन्ना की इंजील पहला बाब 14 आयत, कलाम मुजस्सम हुआ। कलाम क्या हुआ? मुजस्सम हुआ, और फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का। हालेलुया। खुदा ने अपने बेटे को, जो कलीमा था, खुदा ने उसे जिस्म में भेजा मेरे और आपके लिए। आमीन, आमीन। ताकि हमारी उम्मीद खुदा पर हो, आटे और तेल पर नहीं। हमारी उम्मीद किस पर हो? मेरी तरफ सब देखें, किस पर हो? हाथ उठाकर बताएं किस पर हो। मैं चाहता हूं एक दूसरे को कहें अपनी उम्मीद खुदा से रखें। हालेलुया। क्यों? बाइबल क्या कहती है? बाइबल कहती है मुबारक है वो शख्स जिसकी उम्मीद का खुदावंद है। हालेलुया। अगर आपकी उम्मीद खुदा पर है तो आप क्या हैं? मुबारक हैं। आमीन। और बाइबल क्या कहती है? वो जो खुदा पर तवक्कल करते हैं, यानी खुदा पर भरोसा करते हैं, यानी खुदा से उम्मीद लगाते हैं, बाइबल कहती है खुदा उन्हें शर्मिंदा नहीं होने देता। खुदा आपको शर्मिंदा नहीं होने देगा। हालेलुया। इसलिए ज़बूर 42 के अंदर बनी कोरा का यह ज़बूर है। बनी कोरा कहते हैं, ऐ मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है? खुदा से उम्मीद रख। हालेलुया। खुदा से क्या रख? सब इस तरफ देखें, खुदा से क्या रख? वो अपने आप से बात कर रहा है। ज़बूर नबी किससे बात कर रहा है? किससे बात कर रहा है? सब बोले किससे बात कर रहा है? कहता है मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है? तू अंदर ही अंदर क्यों बेचैन है? खुदा से उम्मीद रख। और मैं चाहता हूं आप आज ये काम करें, अपने आप से कहें, अपने हाथ उठाएं, कहें ऐ मेरी जान, जोर से, मुझे मजा नहीं आ रहा है, मेरी जान तू क्यों गिरी जाती है? खुदा से उम्मीद रख। हालेलुया। किससे उम्मीद रख? क्योंकि एक है जिसे तेरी फिक्र है। इसलिए पतरस ने कहा अपनी फिक्रें उस पर, क्योंकि उसको तुम्हारी क्या है। इसलिए खुदावंद यीशु ने कहा है मेहनत उठाने वालों, बोझ से दबे लोगों, मैं तुमको आराम दूंगा। अपना जुआ, अपना बोझ मुझे दो, मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो। हालेलुया। इसके पास कोई उम्मीद नहीं थी जीने की, ये स्ट्रगल कर रही थी, लेकिन नाकामी दरवाजा, बल्कि मैं कहूंगा नाकामी मुंह फाड़े खड़ी हुई थी, निगलने को थी इसे मौत, लेकिन खुदा ने ऐन वक्त पर कलाम नाजिल कर दिया इसके लिए। हालेलुया। शायद आप में से कोई आज ऐसा हो जो ना उम्मीदी और मायूसी और बेबसी और लाचारगी के अंदर जिंदगी गुजार है। कोई उम्मीद आपको नजर नहीं आ रही। तेरी उम्मीद खुदावन तेरा खुदा है, उससे उम्मीद रख। ना आटे से, ना तेल से, ना शौहर से, ना बीवी से, ना माँ बाप से, ना औलाद से, ना दोस्तों से, ना लीडर से। किससे उम्मीद रख? खुदा से। मैं चाहता हूं दोबारा कहें, अपने हाथ उठाएं और कहें ऐ मेरी जान खुदा से उम्मीद रख। हालेलुया। क्योंकि खुदा के पास आपके लिए प्लान है। दूसरों के पास होगा, लेकिन बाद में आधे रास्ते में आके कहेंगे सॉरी, अब मैं इससे ज्यादा कुछ, लेकिन खुदा आपको कभी सॉरी नहीं कहेगा। हालेलुया। हालेलुया। खुदा क्या कहेगा? वो कहेगा
ہاں کلام کہتا ہے ہم بے وفا ہو بھی جائیں لیکن وہ سدا وفادار ہے. خدا کیا کہے گا؟ میں تجھ سے ہرگز دستبردار نہ ہوں گا, کبھی تجھے تنہا نہ چھوڑوں گا. آمین ہاللیلویہ. سو یہ عورت جو نا امید تھی, خدا نے ایلیا کو اس کے پاس بھیجا اور ایلیا نے اس سے کیا دیا؟ سنیں, جب یہ کہتی ہے کہ ہم مر جائیں گے, 13 آیت, اور ایلیا نے اس سے کہا مت ڈر, جا اور جیسا کہتی ہے کر, پر پہلے میرے لیے ایک ٹکیا اس میں سے بنا. پہلے کیا کر؟ اب یہاں پر اس سوال کا جواب ہے جس سے میں نے کلام شروع کیا تھا. ہاللیلویہ. تیار ہیں سننے کے لیے جواب؟ تیار ہیں؟ حالات یوں ہی نہیں بدل جائیں گے. اگر آپ حالات بدلنے والے کے ساتھ ایگری کریں گے تو وہ بدل دے گا. ہاللیلویہ. آپ متفق ہو جائیں گے تو وہ کر دے گا. آمین ہاللیلویہ. آپ اس کے ساتھ ہو لیں گے تو وہ کر دے گا. ہاللیلویہ. ہمارا پرابلم یہ ہے ہم اس کے ساتھ نہیں ہو لیتے, ہم اوروں کے ساتھ ہو لیتے ہیں. جن کے ساتھ نہیں ہونا ان کے ساتھ بھی ہو لیتے ہیں, لیکن جس کے ساتھ ہونا ہے اس کے ساتھ نہیں ہوتے. اور اسی لیے پھر چیزیں کبھی نہیں بدلتی, حالات کبھی نہیں بدلتے, مصائب مزید بڑھ جاتے ہیں اور مزید دکھ بڑھ جاتا ہے ہماری زندگیوں کے اندر. اس لیے بائبل کہتی ہے غیر معبودوں کے پیچھے جانے والا کا دکھ بڑھ جائے گا. اگر آپ زندہ خدا کو چھوڑ کر جادوگروں کے پیچھے, اگر آپ زندہ خدا کو چھوڑ کر اگر آپ انسانوں کے پیچھے جائیں گے تو بائبل کہتی ہے ملعون ہے وہ شخص جو انسان پر توکل کرتا ہے, لیکن مبارک ہے وہ جس کا توکل خداوند پر ہے. ہاللیلویہ ہاللیلویہ. اب سنیں ایلیا نے اس سے کلام کیا, اس نے کہا ٹھیک ہے جا جیسا کہتی ہے کر, پر پہلے کیا کر؟ سب نے بولنا ہے, سب نے بولنا ہے. ایلیا کیا کہتا ہے؟ پہلے کیا کر. اب ایلیا اس سے پہلے اپنے لیے کیوں کہتا ہے؟ دیکھیں یہاں پھر کلام پورا ہونے جا رہا ہے. امثال کی کتاب اگر آپ 3 باب پڑھیں گے وہاں پر لکھا ہے اپنے پہلے پھلوں سے خداوند کی تعظیم کر, یوں تیرے کھتے خوب خوب بھرے رہیں گے. ہاللیلویہ. پہلے کس کو دے؟ اب جو دینا ہے نا وہ اصل میں خدا کو جلال دینا ہے. جو دینا ہے نا وہ خدا کی ورشپ کرنا ہے. جو دینا ہے وہ خدا کو عزت دینا ہے. ہاللیلویہ. خدا کو کمی نہیں ہے, لیکن خدا چاہتا ہے ہم ہر اس چیز سے جو خدا مجھے اور آپ کو دیتا ہے ہم خدا کو جلال, خدا کو عزت اور اس سے خدا کی پرستش کریں. اور دینا کیا ہے؟ دھیان سے سنیں. جب آپ دیتے ہیں نا آپ اعلان کرتے ہیں کہ میرا اس پر بھروسہ نہیں, میرا قادر مطلق خدا پر بھروسہ ہے. آمین. آگے والوں نے کہا ہے ویسے. آمین. جب آپ خدا کو دیتے ہیں تو آپ اس چیز کا اعلان کر رہے ہوتے ہیں کہ میرا پیسے پر نہیں, میرا چیزوں پر نہیں, میرا خدا پر بھروسہ ہے. جب آپ دے رہے ہوتے ہیں آپ اعلان کر رہے ہوتے ہیں. میں مثال دیتا ہوں, یہ آپ دے رہے ہیں ہدیہ, لیکن آپ اعلان کر رہے ہوتے ہیں پیسہ تم میرا خدا نہیں ہے, میرا خدا ہے. ہاللیلویہ. اس لیے ایلیا نے کہا پہلے کیا کر؟ پہلے میرے لیے بنا کے لا, پہلے مجھے دے. یعنی کلام پورا ہو تو کلام پر چل. خود ایلیا نے اسے کلام دیا تاکہ کلام پر چلنا سیکھے, کیونکہ وہ ایک بت پرست عورت تھی. کلام پر ایمان رکھنا سیکھے. آپ کو یاد ہے 10 کوڑیوں کو خداوند یسوع نے شفا دی. کتنے لوگوں کو اس معاملے کا واقعے کا پتہ ہے؟ ہم لوکا 11:17 میں ہم پڑھتے ہیں. آپ دیکھیں گے وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے 10 کوڑیوں کو شفا دی. اب اگر آپ مرکز کی انجیل 1 باب پڑھیں وہاں پر خداوند یسوع نے 1 کوڑی کو شفا دی, لیکن اس کوڑی کو اس نے چھو کر شفا دے دی. لیکن 10 کوڑیوں کو اس نے چھو کر شفا نہیں دی, بلکہ ان کو کیا کہا؟ آپ نے تحقیق ان کو دکھاؤ. انہیں کلام دیا. انہیں کیا دیا؟ اور انہیں کلام پر چلنا سکھایا. آمین ہاللیلویہ. خدا آپ کے حالات کو بدلنا چاہتا ہے, لیکن خدا آپ کے حالات کو بدلنے کے لیے خدا اپنا کلام آپ کو دیتا ہے. اور جب آپ ان حالات میں خدا کے کلام کو ترجیح دیتے ہیں, ان حالات میں آپ خدا کے کلام کو عزت دیتے ہیں, ان حالات میں آپ خدا کے کلام پر ایمان رکھتے اور چلنا شروع ہو جاتے ہیں, پھر خدا حالات بھی بدلنا شروع کر دیتا ہے. کیونکہ اس نے اپنے ہر نام سے زیادہ اپنے. اب ایک اور بھی پرابلم ہے ہمارے لوگوں کا. وہ پرابلم پتہ کیا ہے؟ وہ یسوع یسوع پکارتے رہتے ہیں. کیا پکارتے رہتے ہیں؟
जैसा खुदावंद यीशु ने मत्ती के अंजील 7वें बाब में कहा, वो मुझसे ऐ खुदावंद तो, लेकिन बाप की मर्जी पूरी। आज बहुत से मसीही कहलाने वाले ऐसे लोग हैं, वो खुदावंद कहते हैं लेकिन जो खुदावंद कहता है वो करते नहीं है, और इसीलिए वो स्ट्रगल करते रहते, उनकी सारी जिंदगी पिसते रहते हैं। समसून उस वक्त तक चक्की पीसता रहा जब तक उसने खुदा से माफी नहीं मांगी। आप कज़ात 16 बाब पढ़ के देख लो, उसने खुदा से माफी मांगी और खुदा से बहाली की दुआ की, खुदा ने उसे बहाल कर दिया। हालेलुया। आप हालात की चक्की उस वक्त तक पीसते रहेंगे और उनमें पिसते रहेंगे जब तक जो खुदा कहता है आप नहीं करते। हालेलुया, हालेलुया। उसने कहा पहले मेरे लिए बना के, और ये उसके लिए बहुत मुश्किल था। थोड़ा सा तो था, लेकिन एक और भी मसला था, उसका बेटा भी था। और बच्चे आपको पता है, अगर उन्हें कुछ टाइम खाना ना मिले तो कैसा चिल्लाते हैं। उसने अपने बेटे को तरजीह ना दी, उसने अपने आप को तरजीह ना दी, उसने खुदा के कलाम को तरजीह दी। अगर आप चाहते हैं आपके हालात में तब्दीली आए, तो जो कुछ तुमसे यीशु कहे, हालेलुया, फिर आप तब्दीली देखेंगे। आमीन। और आगे पढ़ के देख लें, इसके हालात बदल गए। हालेलुया। जब तक काल रहा, इसके घर में आटा और तेल की एक और चीज है यहां सीखने वाले। इसने आटा और तेल दिया और जवाबन मिला भी क्या? खुदा ने कोई मुर्गियां कर लिया सर, तो खुदा ने आटा और तेल ही दिया। हालेलुया। याद रखें, आप जो कुछ खुदा को देंगे आपको वही कुछ मिलेगा। कुछ लोग दुआ करते रहते हैं लेकिन खुदा को देते कभी नहीं है। आप फाइनेंशियली कभी ब्लेस नहीं होंगे, याद रखिएगा, जब तक आप देना नहीं सीखे, क्योंकि ये बादशाही का असूल है, दो तो तुम्हें भी। हालेलुया। और बहुत दफा खुदा की ये मर्जी होती है कि आप ऐसे हालात में देना सीखें जिनमें आप दे नहीं सकते। आपका वो बीज जो आप बड़े मुश्किल टाइट दिनों में, मुश्किल हालात में, जिन दिनों में आपका हालात बहुत तंग है, आपका वो बीज एक कुर्बानी की तरह होता है। और याद रखें, हमेशा कुर्बानी पर आग आती है। हालेलुया। आज लोग देते हैं लेकिन कुर्बानी वाला बीज नहीं देते। अच्छा बच गया या खुदा नूं दे दो, चलो बचेगा तो दे दांगे। बचिया कुचिया खुदा नूं दवोगे ते बचिया कुचिया बरकतां ही तुहानूं मिलणगियां। जो खुदा देना चाहता है वो कभी नहीं मिलेंगे। और खुदा नहीं चाहता कि हम दुम बने, खुदा चाहता है हम सर हो। आमीन। लेकिन उसके लिए आपको अपने पहले फलों से खुदा की क्या करनी पड़ी? आमीन। फाइनेंशियली ब्लेसिंग देने से आती है, याद रखिएगा। रूहानी बरकत आपको दुआ से मिलेगी, आप रूह से भरे हुए भी होंगे, लेकिन आप रुपए पैसे के मामले में कभी भी आप तरक्की नहीं कर सकते जब तक आप देना नहीं सीखेंगे। आमीन। हालेलुया, हालेलुया। एक और बात मैं इसी बेवा की जिंदगी के ऊपर करना चाहता हूं, वो ये है, इस बेवा ने अभी तक ये नहीं समझा था कि जो एलिया ने कलाम दिया ये वाकई सच है। जो एलिया ने कलाम दिया वो वाकई, इसने समझा ये शायद कोई इत्तेफाक है या हादसा है। और बहुत से मसीही भी ऐसा ही समझते हैं बाज़ दफा कि शायद कोई इत्तेफाक या कोई क्या है, हादसा मेरे साथ हुआ है कि खुदा ने ऐसा कर दिया है। लेकिन याद रखें, जो खुदा ने आपको कलाम दिया, खुदा ने उसके मुताबिक आपके साथ सलूक किया। अब एक और मसला इसकी जिंदगी में आ जाता है। अब खाना पीना तो इनको डेली मिल रहा था, लेकिन और मसला ये आ गया, इसका बेटा बीमार हो गया और मर गया। अब इसकी बात सुनिएगा, ये क्या कहती है मर्द खुदा को। 18 आयत 18 के 18 आप देखेंगे, कहती है तू मेरे पास इसलिए आया है कि मेरे गुनाह मुझे क्या करे, मेरे गुनाह मुझे क्या करे, याद दिलाए, और इसलिए मेरा बेटा मर गया है। तो मर्द खुदा इसीलिए मेरे पास आए, मेरे गुनाह मुझे याद करवाने आए। अब एलिया जब इसके बेटे को लेता है तो एलिया खुदा से क्या बात करता है, 20 आयत सुने। और उसने खुदावन से फरियाद कर कहा, ऐ खुदावन मेरे खुदा, क्या तूने इस बेवा पर भी जिसके मैं टिका हुआ उसके बेटे को मार डालने से बला नाजिल की
مار ڈالنے سے؟ کیا خدا اس کے بیٹے کو واقعی مار ڈالنا چاہتا تھا؟ نہیں. سنیے گا، میں بہت اہم آپ سے بات کرنے جا رہا ہوں. خدا نے مصیبت کیوں آنے دی؟ مرد خدا اس کے گھر پہ تھا، نبی تھا اس کے گھر کے اوپر، اس نے کلام کو قبول کیا ہوا تھا، لیکن یہ کلام کو ابھی تک سچ نہیں مان رہی تھی. یہ کلام کو ابھی تک سب بولے کیا نہیں مان رہی تھی؟ آج بہت سے مسیحوں کا یہ بھی ایک مسئلہ ہے، وہ کلام کو مانتے ہیں ادھورا، لیکن کلام کو سچ نہیں مانتے. جب مشکل آئی اس وقت کلام کو قبول کر لیا، اور جب مشکل ٹل گئی اس وقت کلام کو چھوڑ دیا. پھر جو دنیا نے کہا کمپرومائز لائف جو نا وہ گزارتے ہیں، سمجھوتے والی زندگی. اب ہوا یہ، خدا نے یہ مصیبت اس کے گھر پر آنے دی. خدا نے مصیبت آنے دی. کیوں آنے دی؟ سنیے گا، 24ویں آیت میں پڑھنے لگا ہوں. اب یہ بیٹا اس کا زندہ کر کے ایلیا اسے واپس دے دیتا ہے، اور عورت کیا کہتی ہے؟ تب اس عورت نے ایلیا سے کہا اب میں جان گئی. اب میں، سب بولے کیا کہا اس نے؟ پہلے اس نے جانا، جب خدا آٹا اور تیل دے رہا تھا اس نے جانا. آپ پیچھے پڑھ کے دیکھ لیں، اس نے یہ الفاظ استعمال نہیں کیے. حالانکہ 15 آیت بتاتی ہے بیوہ نے ایلیا کے کہنے پر کیا، اور جیسا کیا اس کو ملتا رہا. آمین. لیکن اس نے کلام کو حق نہیں جانا، کلام کو حق نہیں جانا. اس لیے یہ مصیبت اس کی زندگی میں، اس کے بیٹے کے موت کی صورت میں اس کی زندگی میں آئی. خدا کے لوگوں میری بات کو دھیان سے سنیں. ہو سکتا ہے آپ کی زندگی میں خدا نے ایک معجزہ کیا ہو یا اور کچھ معجزے کیے ہوں، لیکن اس کے بعد پھر آپ کی زندگی میں مصیبت آ گئی. اس کی وجہ یہ ہے، شاید ایک بہت سی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ، آپ نے ابھی تک کلام کو سچ نہیں جانا، اور خدا چاہتا ہے آپ سچ جان لیں. ہاللیلویا. شاگردوں نے بھی نہیں جانا تھا، بعد میں کہا، آپ یوحنا کی انجیل پڑھ کے دیکھ لیں، بعد میں کہا ہاں اب ہم نے سچ جان لیا ہے. تو سب کچھ جانتا ہے. ہاللیلویا. اس کے ساتھ رہے بڑا عرصہ، لیکن بعد میں کہتے اب ہم نے جان لیا ہے. تو سب کچھ جانتا ہے. اس نے کہا اب میں جان گئی کہ تو مرد خدا ہے، اور خداوند کا جو کلام تیرے منہ میں ہے وہ کیا ہے؟ حق ہے. جو کلام تیرے منہ میں وہ کیا ہے؟ سچا ہے. عزیزو، یہ کلام سچا ہے. اس پر آپ جتنا جلدی ایمان لے آئیں، جتنا جلدی اس پر بھروسہ کریں، اتنا ہی بہتر ہے. ورنہ خدا کو آتا ہے ہمیں سکھانا. اس نے بنی اسرائیل کو سکھایا. استشنا 8 باب کے اندر اس نے کہا خداوند تیرے خدا نے تجھ کو بھوکا ہونے دیا تاکہ تجھ کو عاجز کر کے آزمائے اور تیرے دل کی بات دریافت کرے کہ تو میرے حکموں کو مانے گا کہ نہیں. اور تو جان لے کہ انسان صرف روٹی سے نہ جیتا رہے گا بلکہ اور اس بات سے جو خداوند کے منہ سے نکلتی ہے. آمین آمین. ہاللیلویا. عزیزو، بعض دفعہ مصائب ہماری زندگی میں اس لیے آتے ہیں ہم اپنے خدا کو جان لیں، ہم خدا کے اور قریب آ جائیں، اس کے کلام کو جان لیں، اس میں کیسی قدرت ہے. آمین. ہاللیلویا. کہیں ہاللیلویا. ہاللیلویا. اب میں دوسرے پوائنٹ پر جلدی سے جاؤں گا، ہم اس سے پھر ختم کریں گے دوسرے اور تیسرے پر. اب میں نے حالات کے بارے میں بات کی، اب میں بات کرنے جا رہا ہوں جسمانی شفا کے بارے میں. آمین. ہاللیلویا. جتنے لوگ بیمار ہیں اس کلام کے اس حصے کو دھیان سے سنیے گا، اور میرا ایمان ہے آپ سنتے سنتے بھی شفا پا جائیں گے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کیونکہ کلام میں قدرت ہے، یہ جب نازل ہوتا ہے شفا جاری ہو جاتی ہے. آئیں دیکھیں میرے ساتھ، ہم پڑھیں گے نہیں، میں آپ کو حوالے بتا دیتا ہوں. اگر آپ مرکز کی انجیل 2 باب 1 سے 12 آیات پڑھیں، اور یہی واقعہ پھر متی 9:1 میں بھی لکھا ہوا ہے، اور لوکا کے اندر بھی یہ واقعہ لکھا ہوا ہے. یہ واقعہ ہے ایک مفلوج شخص کا. کس شخص کا؟ اور یہ چارپائی پر پڑا ہوا تھا، لیکن اس شخص کا کوئی ایمان نہیں تھا. بائبل میں تین اناجیل متی، مرکز، لوکا اس واقعے کو لکھتے ہیں. 3 اناجیل کے مصنف اس واقعے کو لکھتے ہیں، لیکن ہمارے پاس اناجیل کے اندر ایسا کوئی ریکارڈ نہیں کہ اس شخص کا بھی ایمان تھا. لیکن یہ ہمیں ضرور لکھا ملتا ہے کچھ لوگوں کا ایمان تھا. ہاللیلویا. کچھ لوگوں کا، اور وہ اسے اٹھوا کر کس کے پاس لے کر آئے؟ یسوع کے پاس لے کر آئے. یہ شخص جو موت کا انتظار کر رہا تھا،
جسمانی بیماری کی وجہ سے، وہ حالات کی ماری ہوئی تھی بیوہ، لیکن یہ بیماری کا مارا ہوا تھا، فالج کا مارا ہوا تھا. اور سنیں، ان لوگوں نے جو اس کے ریلیٹیو تھے یا دوست تھے، جو بھی تھے، ان لوگوں نے اس کے لیے اسٹینڈ لیا. آمین. یہ اس قابل نہیں تھا کہ یسوع تک پہنچ سکے، لیکن کچھ اور لوگوں نے مدد کی اس سے یسوع تک لے جانے میں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اب دیکھیں، خداوند یسوع مسیح اس سے کلام کرتا ہے. اس سے کیا کرتا ہے؟ میں نے آپ کو کہا قدرت کس کے اندر ہے، اور وہ کلام نازل فرما کر کیا دیتا ہے؟ اب اس کی شفا کے لیے وہ کلام جاری کرتا ہے، لیکن اس کی ایمان کی بنیاد پر نہیں. وہ اس کے دوستوں یا وہ لوگ جو اسے اٹھا کر لائے تھے. اگر آپ بائبل پڑھے اناجیل کے اندر متی 9:2 میں لکھا ہے، یسوع نے ان کا ایمان دیکھا. یسوع نے کیا کیا؟ دھیان سے سنیں، کس کا ایمان دیکھا؟ ان لوگوں کا ایمان جو اسے کیا کر کے لے کے آئے تھے، اٹھوا کر لائے تھے یا اٹھا کر لائے تھے. ان لوگوں کا یسوع نے ایمان دیکھا. خداوند کلام نازل کرنا چاہتا ہے، لیکن خدا ان لوگوں کے لیے کلام بھی نازل کرتا ہے جو ایمان رکھتے ہیں. جو کیا رکھتے ہیں؟ ایمان رکھتے ہیں. آمین، ہاللیلویا. اس نے کلام نازل، یسوع نے ان کا ایمان دیکھا، اس مفلوج کا نہیں، ان کا ایمان دیکھا، اور کلام جاری ہوا. کیوں کلام جاری ہوا؟ عبرانیوں 11:6 آیت اگر آپ پڑھیں، وہاں لکھا ہے، خدا کے پاس آنے والے کو کیا لانا چاہیے؟ زور سے اور زور سے کیا ایمان لانا چاہیے؟ کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو کیا دیتا ہے؟ بدلہ دیتا ہے. اب مفلوج تو ایمان نہیں لایا یسوع کے پاس، لیکن اس کے ساتھ کے جو لوگ تھے وہ ایمان لے آئے تھے. اور کلام کیا کہتا ہے؟ یسوع نے کیا دیکھا؟ اس کی بیماری دیکھی، یسوع نے ان کا ایمان، ان کی سٹرگل دیکھی، یسوع نے اس کا رونا دھونا دیکھا. خداوند یسوع نے ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا، یسوع نے ایمان دیکھا. ہاللیلویا. خدا کیا دیکھنا چاہتا ہے؟ مجھے مزہ نہیں آیا، زور سے بولے، ایک بار اور مل کر بولیں، ایمان. خدا کیا دیکھنا چاہتا ہے ہمارے اندر؟ خدا ہمارا ڈریس، خدا ہماری خوبصورتی نہیں، خدا ہمارا ایمان دیکھتا ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اس نے ان کا ایمان دیکھا، اور ایمان کو دیکھ کر وہ کلام نازل کرتا ہے. ہاللیلویا. اس نے کلام کو نازل کیا. کلام کیا نازل کیا؟ اب دھیان سے سنیے گا، اس نے کلام کیا نازل کیا؟ دوسری آیت متی 9:2 لکھا ہے، اور اس گنہگار کو کیا کہا؟ بیٹا تیرے گناہ کیا ہوئے؟ یعنی یہ جو بیماری تھی، یہ کس کی وجہ سے تھی؟ گناہ کی وجہ سے تھی. بیماری گناہ کی وجہ سے تھی. بہت سی بیماریاں، دھیان سے سنیں، بہت سے مصائب اور بہت سی مشکلیں انسانوں کے اوپر گناہ کی وجہ سے آتی ہیں. کس کی وجہ سے آتی ہیں؟ گناہ کی وجہ سے آتی ہیں. اور پرابلم یہ ہے، لوگ اپنا گناہ نہیں چھوڑنا چاہتے، توبہ نہیں کرنا چاہتے. خدا کے بیٹے یسوع مسیح پر ایمان نہیں لانا چاہتے، وہ صرف شفا پانا چاہتے ہیں. لیکن شفا پانے کے لیے یہ اصول ہے، اس نے ان کا ایمان دیکھا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. ابھی ہم بیٹھے ہوئے تھے تو پائی صاحب کے ساتھ ہم ذکر ہو رہا تھا، انہی کے منہ سے یہ نکلا کہ پولس کلام سنا رہا تھا، اور اس نے اس شخص میں شفا پانے کے لائق کیا دیکھا؟ ایمان دیکھا. اور اس نے کہا اٹھ اور ہاللیلویا. کیونکہ خدا کیا دیکھتا ہے؟ ہاللیلویا، ہاللیلویا. اگر آج آپ ایمان کے ساتھ آئے ہیں، اگر آج آپ خدا کے بیٹے یسوع پر ایمان لاتے ہیں کہ اس کے مار کھانے سے میں نے شفا پائی ہے، تو آج آپ یہاں سے شفا پا کر جائیں گے. شفا انسان کے ہاتھ میں نہیں، اور شفا کوئی خادم نہیں دے سکتا. شفا اس کے کلام میں ہے. وہ اپنا کلام نازل فرما کر شفا. اور جب آپ کلام کو پورا کرتے ہیں، جب آپ کلام پر کھڑے ہو جاتے ہیں، جب آپ کلام پر ایمان لاتے ہیں، تو خدا کو وہ کرنا پڑتا ہے جو خدا نے کلام میں آلریڈی کہا ہوا ہے. ہاللیلویا،
हालेलुया। उसने उनका ईमान देखा जो उसे यीशु के पास लाए थे। खुदावंद हमेशा हमारा ईमान देखता है। आमीन, आमीन। मैंने बहुत सी ऐसी गवाहियाँ सुनी हैं, मेरी ज़िंदगी के अंदर भी ये खुदावंद ने मुझे सिखाया है। मेरा रास्तबाज बंदा ईमान से जीता रहेगा। जो लोग ईमान की जिंदगी गुजारते हैं, याद रखिएगा, उनकी जिंदगी के अंदर इत्मीनान, ध्यान से सुने, रुल्कुस की खुशी और उनकी जिंदगियों में उम्मीद बढ़ती रहती है। मैं दोहराने लगा हूं, ध्यान से सुने। जो लोग ईमान की जिंदगी गुजारते हैं, उनकी जिंदगी के अंदर इत्मीनान होगा और रुल्कुस की खुशी होगी, जो हालात के ठीक होने पर डिपेंड नहीं करती। हालात कैसे भी होंगे, आप उनको फिर भी पुरुमीद और खुश देखेंगे। हालेलुया। और उनकी उम्मीद रुल्कुस की कुदरत से बढ़ती रहेगी। आमीन, आमीन। अब इन लोगों का ईमान था और यीशु ने कलाम जारी किया उस शख्स की शिफा के लिए। हालेलुया, हालेलुया। अगर आपका ईमान है तो खुदा आपकी रिहाई के लिए आपको कलाम देगा और जारी करेगा, और जारी कर रहा है। हालेलुया, हालेलुया। आए, ये जिस्मानी शिफा के बारे में बात थी। आए अब नजात और अबदी बरकत, यानी जो नजात है हमेशा की जिंदगी, हम उसके बारे में बात करते। आमीन। आए देखें खुदा के कलाम में से लूका 19:3। अब मैं एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने जा रहा हूं जिस शख्स के पास और जिस शख्स की जिंदगी में कोई कमी और कोई मुसीबत नहीं थी। वेल सेटल्ड शख्स था और अमीर तरीन शख्स था। ना इसकी बीवी में बदरू, ना इनको टेढ़ चपीड़, ना सिर चपीड़। कोई हमारे पास कलाम में लिखा हुआ हमें नहीं मिलता कि उसका कोई मसला था जिसके लिए वो यीशु के पीछे दौड़ा। कोई मसला नहीं था उसका, कोई मुसीबत, कोई परेशानी नहीं थी। उसके अंदर भूख और प्यास थी यीशु को देखने की। हालेलुया। किसको देखने की? वो सिर्फ यीशु को देखना चाहता था। अमीर तरीन शख्स था, किसी चीज की कमी नहीं थी। अपने पैसे से, अपने कारोबार से, अपने बिजनेस से ध्यान हटाकर, और लिखा है वो महसूल लेने वालों का क्या था? सरदार था। अपनी सारी टीम से ध्यान हटाकर, अपनी फैमिली से ध्यान हटाकर उसने अपना ध्यान किस पर रखा? यीशु पर। उसके अंदर भूख और प्यास थी। खुदा ऐसे लोगों के लिए भी कलाम जारी करता है जिनके अंदर क्या होती है? भूख और प्यास। देखे कलाम पूरा होता है। मत्ती 5 में लिखा हुआ है, मुबारक है वो, जब हम मुबारकबादियां पढ़ते हैं पहाड़ी वास के अंदर, मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यास से हैं, वो क्या होंगे? आसूदा होंगे। हालेलुया, हालेलुया। उसके अंदर रास्तबाज यीशु को देखने की भूख और प्यास थी और इसकी कोशिश में था। वो उसे देखना चाहता था, उससे कुछ पाना नहीं चाहता था, उससे कुछ, सिर्फ उसे जस्ट देखना चाहता था। यीशु कैसा दिखता है? उसने यीशु के बारे में सुना था। वो ऐसा ऐसा करता है, वो गुनहगारों से प्यार करता है, वो महसूल लेने वालों के साथ बैठता है, बल्कि एक महसूल लेने वाले को तो उसने अपने टीम में शामिल कर लिया। हालेलुया। वो गुनहगारों से प्यार करता है। उसने ये सुन रखा था। उसने कहा मैं देखूं कौन ऐसा आया है, खुदा का बेटा। यहां पर तो बहुत से खुदा के होने का दावा करते हैं लेकिन गुनहगारों से नफरत करते हैं। ये कौन है जो अपने आप को इब्ने आदम, इब्ने खुदा कहता है और गुनहगारों से प्यार करता है? अजीजों, ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है। अगर आप खोए हुओं को बचाना चाहते हैं, आपके अंदर ईमान है, तो आपको उनसे मोहब्बत भी रखनी है। हालेलुया। वरना आपका ईमान काम नहीं करेगा। ईमान मोहब्बत की राह से असर करता है।
आमीन। और जब खुदा आपको मौका दे, उनसे मोहब्बत करे, उनकी भलाई के लिए काम करे, उनके लिए दुआ करे, उनके लिए शफात करे, उनको खुदा का कलाम दे और उनके साथ अच्छा बर्ताव करे, रवैया रखें जहां तक हो सके। कलाम में लिखा सबके साथ क्या करो? नेकी करो। आपकी और मेरी ये निशानी है जब हम मोहब्बत रखते हैं कि ये वाकई यीशु के शागिर्द हैं। आमीन, हालेलुया। इसलिए यीशु, खुदावंद यीशु गुनहगारों से मोहब्बत रखता था, क्योंकि उसने कहा बीमारों को तबीब की, मैं गुनहगारों को बुलाने आया हूं। हालेलुया, वो गुनहगारों को बुलाने आया था। आमीन, आमीन। अब बाइबल कहती है, लूका लिखता है, खुदावंद यीशु इससे कलाम देता है 19 बाब की 5वीं आयत, और इससे जो पहले अल्फाज देता है वो क्या देता है पता है? कहता है जल्द नीचे उतरा। क्या कहता है? जल्द नीचे उतरा। हालेलुया। सुभाष किल और पास्टर अर्नसमल ने गीत गाया, अखियां लड़ियां यीशु दे नाल, सुधर गई मेरी बिगड़ी चाल, अखियां लगियां यीशु दे नाल। हालेलुया। ये यीशु को देख रहा था और यीशु ने इसको देखा, और जब यीशु ने इसे देखा और यीशु ने इससे कलाम किया, जल्द नीचे उतरा। अब सुने, यीशु ने कहा जल्द उतरा। लफ्ज क्या मालिक है? सुनिएगा ध्यान से। आगे बढ़कर देखें तो लिखा है वो खुशी से भरा हुआ जल्द नीचे उतर आया। वो खुशी से भरा हुआ जल्द नीचे। खुदावंद ने कहा जल्दी आ, उसने जल्दी की, बैठा नहीं रहा। आमीन। खुदा को सुस्त लोग पसंद नहीं है। खुदा सुस्त नहीं है और ना सुस्त लोग उसे पसंद है। आमीन। और ऐसे लोग मुझे भी पसंद है जो खुदा के कलाम पर ना सिर्फ चलते हैं बल्कि दौड़ते हैं। आमीन। आप अमाल की किताब 8वां बाब पढ़कर देख ले, 28, 29, 30 आयत को पढ़कर देखे। फिलिप्पस को खुदा के रूह ने कहा कि किसके साथ हो ले? रथ के साथ हो ले। फिलिप्पस को खुदा के रूह ने क्या कहा? रथ के साथ हो ले। उसने ये नहीं कहा दौड़ कर रथ के साथ हो, बल्कि कहा रथ के, और कलाम कहता है वो दौड़ कर गया। क्या कर गया? उसने रुल्कुस की आवाज पर दौड़ लगा दी। उसने जल्दी की। उसने ना टाइम अपना वेस्ट किया ना खुदा का किया। और बहुत से लोग खुदा के टाइम को जाया करते हैं, डिवाइन टाइम खो देते हैं। इलाही वक्त जो उनकी शिफा का, जो उनकी आजादी का, जो उनकी रिहाई का, जो उनके नेक्स्ट लेवल का होता है, वो खो देते हैं। जैसे हम 4 सीजन्स के अंदर रहते हैं, इसी तरह खुदा भी सीजन्स के थ्रू काम करता है। आपको याद होगा खुदावंद यीशु मसीह यरूशलेम शहर पर रोया था। कितने लोगों को याद है? जरा हाथ ऊपर करें, मुझे पता चले, ताकि मैं इस वाक्य को फिर ज़बानी बताऊं ना। चले मैं बताता हूं। कलाम में लिखा हुआ है खुदावंद यीशु मसीह पाम संडे के दिन लिखा है वो जब पहाड़ से नीचे उतरा, लिखा है शहर को देखकर रोया। क्यों रोया? आगे क्या खुदावंद कहता है? कहता है अफसोस तुझ पर, तूने उस वक्त को जब तुझ पर क्या की गई? निगाह की गई। तो जब तुझ पर क्या की गई? एक टाइम था कि खुदा ने तुझ पर निगाह की यरूशलेम। एक टाइम था मैंने तुमसे कलाम किया, लेकिन तूने उस वक्त को, उस सीजन को तूने ना पहचाना। तूने क्या ना किया? ना पहचाना। और मैं ये बात खास तौर पर जो लोग खिदमत के अंदर है, मैं उनके साथ ये बात कर रहा हूं। जब रुल्कुस साहब को कोई काम करने को कहता है, कोई बात कहता है, तो उस पर फौरन अमल करें, डिले मत करें, फौरन उस पर अमल करें। बल्कि मैं आम लोगों से भी बात करूंगा। जब खुदा आपसे कलाम करता है तो कलाम क्या कहता है? देखो आज ही नजात का दिन है, डिले मत करें। अच्छा सवेरे देखेंगे, मत डिले करें।
آج ہی قبولیت کا وقت ہے, کیونکہ جب خدا آپ سے کلام کرتا, وہ ٹائم ہوتا ہے ڈیلیورنس کا, وہ ٹائم ہوتا ہے ہیلنگ کا, وہ ٹائم ہوتا ہے پراسپیرٹی کا, وہ ٹائم ہوتا ہے آپ کے نیکسٹ لیول کا. اور اگر آپ اس ٹائم کو کھو دیں گے, آپ نیکسٹ لیول پر نہیں جا سکتے. آپ کو پھر گھٹنے اور آپ کو پھر ٹائم لگانا پڑے گا, جب تک آپ سیکھ نہیں لیتے کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے. اس نے کہا جلد نیچے اترا, وہ جلد نیچے اترا. اس نے فلپس کو کہا رتھ کے ساتھ اولے, وہ دوڑا. ہالےلویا. اور اس کا لیول چینج ہو گیا آگے. میں بڑی زبردست بات بتانے لگا ہوں آپ کو. اس کی منسٹری کا لیول, انوائنٹنگ لیول چینج ہو گیا. دھیان سے سنیں جو لوگ خدمت میں دعا کرنے والے ہیں. آپ اعمال کی کتاب 8واں باب جب پڑھتے ہیں, آپ اس کو پہلی آیت سے پڑھنا شروع کریں گے. لکھا ہے فلپس کے ذریعے بہت سے لنگڑے چل رہے تھے, مفلوج ٹھیک ہو رہے تھے, اور بدرو گرفتہ آزاد ہو رہے تھے. اور سامریہ شہر بہت بڑا شہر تھا, لیکن لکھا ہے سامریہ شہر میں خوشی ہو گئی, اور ہر زبان پر کس کا نام ہوگا؟ فلپس کا. خدا کا خادم دیکھو جا رہا ہے, اس کے ذریعے یہ معجزے ہوئے, اس کے ذریعے یہ معجزے ہوئے. لیکن کلام کہتا ہے خدا نے کہا, فرشتہ ظاہر ہوا اور اس نے کہا فلپس جنگل کی راہ کو جا, اٹھ یہاں سے نکل. اور اس نے ساری اپنی جو بھی اس کی ایڈورٹائزنگ ہو رہی تھی, جو بھی اسے مشہور کیا جاتا, چھوڑ کر اکیلا نکل گیا. رلک اس کی فرمانبرداری کی. اس نے یہ نہیں دیکھا آج شامی تے ڈنر بڑا ٹائرڈ ہونا میں, نہیں کتوں چھڑ کے جاواں, نہیں, اس نے سب کچھ چھوڑ دیا. اور خدا کے جو رلکس کے ساتھ سینسٹیو ہوتے ہیں, وہ ہمیشہ خدا کے روح کی آواز کو ترجیح دیتے ہیں, نہ رشتوں کو, نہ چیزوں کو, نہ مال اور ملکیت کو, اور نہ ہی کسی ایسی چیز کو جس سے وہ عزیز جانتے ہیں. فلپس نے سب کچھ چھوڑ دیا اور چلا گیا. اور آگے انہوں نے کہا رتھ کے ساتھ اولے, وہ دوڑا, اور آگے لیول اس کی منسٹری کا چینج ہو گیا. آپ آگے پڑھ کر دیکھ لیں, کلام کہتا ہے روح نے اسے اٹھا لیا. ہالےلویا. کتنے لوگوں کو میری بات سمجھ آ گئی ہے؟ آپ فلپس کی منسٹری پڑھ کے دیکھ لیں, خداوند یسوع کے ساتھ بھی ہے اور اس کے بعد بھی خدمت کر رہا ہے. یہ لیول کبھی نہیں آیا, لیکن تب آیا جب اس نے پاک روح کی آواز کو کیا کیا, فوراً اس پر عمل کیا اور اس پر دوڑنا شروع ہو گیا. فوراً دوڑنا شروع ہو گیا. آمین. آج لوگوں کو کہا جائے اپنے گناہ سے توبہ کرے, وہ توبہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آج لوگوں کو کہا جائے کہ آپ خدا سے زیادہ پیار کریں اور کسی چیز سے نہ کریں, وہ ایسے غلط رشتوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے جن سے وہ پیار کرتے ہیں, اور بعد میں وہی رشتے انہیں بے عزت کرتے ہیں. اور وہی لوگ جن کو انہوں نے خدا سے زیادہ ترجیح دی ہوتی ہے, وہی لوگ انہیں بدنام کرتے ہیں اور چھوڑ دیتے ہیں. اس نے جلدی کی, اس لیے توبہ کرنے میں, خدا کے ساتھ چلنے میں, چاہے سمجھ آ رہا یا نہیں آ رہا, لیکن جلدی کیا کریں. ہالےلویا. اس پر سستی نہ کریں, کیونکہ خداوند نے کہا سست نہ بنو. کلام کہتا ہے سست, کوشش میں سستی نہ کرو. آمین. 5ویں آیت کہتی ہے وہ جلد اترا. اور 8ویں آیت ایک زبردست چیز کا بیان کرتی ہے. 8ویں آیت کہتی ہے اس نے اقرار کیا اپنے گناہ کا. کیا کیا؟ اقرار کیا. خداوند نے جب کلام دیا, اس نے اقرار کیا کہ جب نیچے اترا مجھے تیرے گھر جانا ہے. اور جب خداوند اس کے گھر گیا, یہ خداوند کی رفاقت میں آیا, تو ایک لائٹ اس کی زندگی پر پڑی. اس سے سارا اندھیرا نظر آ گیا, جس سے یہ پہلا اپنا حق یا اپنا کاروبار سمجھتا تھا, اسے نظر آ گیا یہ غلط ہے, جس سے پہلے یہ صحیح سمجھتا تھا. آپ کو تب تک کبھی سمجھ نہیں آئے گی میری زندگی میں کیا صحیح اور کیا غلط ہے, جب تک آپ خداوند کی روشنی میں نہیں آ جاتے, اس کی رفاقت میں نہیں آ جاتے, اس کے ساتھ تعلق میں نہیں آ جاتے, اس کے نزدیک نہیں آ جاتے, اسے قبول نہیں کر لیتے. آپ کو کبھی پتہ نہیں چلے گا, کیونکہ بائبل کیا کہتی ہے, نور سے ہر چیز روشن کی جائے گی. ایک خدا کی خادمہ نے ایک مثال دی, میں یہ چھوٹی سی مثال میں یہاں دینا چاہتا ہوں. اس نے کہا ایک شخص ایک کمرے میں گیا, وہ ہلکی سی لائٹ جل رہی تھی,
जब वो कमरे में गया तो हल्की सी, और जिस जगह लाइट पड़ी थी उसी जगह रोशनी थी, बाकी जगह अंधेरा था। लेकिन थोड़ी देर के बाद वहां एक और बल्ब जला, रोशनी क्या हुई? थोड़ी देर के बाद एक और बल्ब जला, रोशनी और क्या हो गई? अब देखिए यहां कितने बल्ब जल रहे हैं और कितनी ज्यादा रोशनी है। उस तरफ कोने में रोशनी इतनी नहीं है क्योंकि वहां लाइट नहीं है। कलाम कहता है जब तक नूर तुम्हारे साथ है, नूर के साथ चलो। खुदावंद यीशु ने कहा मैं दुनिया का नूर हूं, जो मेरी पैरवी करेगा अंधेरे में बल्कि जिंदगी का क्या पाएगा। जब आप खुदावंद को कबूल करते हैं आप उसकी रोशनी में आते हैं, लेकिन जब आप दुआ फरमाबरदारी की जिंदगी गुजारते हैं आप उस रोशनी में बढ़ते हैं, वो लाइट आप पर बढ़ती जाएगी। आपको अपनी जिंदगी की छोटे छोटे चीजें, ऐसे रवैये, ऐसी सोचें भी आपको गंदी लगना शुरू हो जाएंगी जो पहले आपको बहुत अच्छी लगती थी। आप पाकीज़गी में और बढ़ते जाएंगे। आप जितना रोशनी में बढ़ेंगे आप उतना पाकीज़गी में बढ़ेंगे। आप जितना सच्चाई को जानेंगे आप उतना ही रोशनी में आएंगे। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। इस पर जैसे लाइट पड़ती है खुदावंद की, और कलाम कहता है इसने अपने गुनाह का इकरार किया। हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद की रोशनी ही अंधेरे के सारे काम जाहिर करती है, क्योंकि नूर से हर चीज रोशन की जाती है। इसलिए यीशु के पास आए, आपको पता चलेगा क्या सही है और क्या गलत, क्या आप गलत कर रहे हैं और क्या आप सही नहीं कर रहे। मैं कल एक खादिम की वीडियो देख रहा था, उसने कहा मैं जब मसीह में आया तो मैं एक शराब जहां पर लोगों को बेची जाती और पिलाई जाती, कहता मैं उस अड्डे पर काम करता था। कहता मैं मसीह में आ गया था, लेकिन कहता आहिस्ता आहिस्ता जब मैं मसीह में बढ़ना शुरू हुआ मुझे पता चला मैं एक गलत काम कर रहा हूं। कहता मैंने वो काम छोड़ दिया। आज बहुत से लोग हैं, तौबा की होती है, बपतिस्मा भी लिया होता है, लेकिन फिर भी कुछ गलत काम कर रहे होते हैं। अगर आप खुदावंद के साथ कुर्बत में, नजदीकी में और गहरे होंगे आपको पता चल जाएगा क्या गलत और क्या सही है। आप क्यों तरक्की नहीं कर रहे, आप क्यों आगे नहीं बढ़ रहे, क्यों अभी तक आप रुके हुए हैं, क्यों आप आगे नहीं बढ़ पा रहे, आप फलदार जिंदगी क्यों नहीं गुजार पा रहे, आपको फिर पता चलेगा। आमीन, हालेलुया। उसके पैरों के नीचे आ जाए, आमीन। उसके पांव की चौकी में आ जाए, उसकी कुर्बत में आ जाए, इंटिमेसी में आ जाए, डीप इंटिमेसी में चले जाए। आमीन, हालेलुया। उसने इकरार किया, और जब उसने इकरार किया फिर खुदावंद ने एक और कलाम दिया। सुने, मैं चौथा पॉइंट बता रहा हूं। जब आप इकरार करते हैं खुदा आपको मजीद कलाम देगा। हालेलुया। उसने इकरार किया, उसने कहा आज इस घर में नजात का काम उस वक्त हुआ जब उसने इकरार किया। इमसाल का मुसन्निफ कहता है जो अपने गुनाहों को छुपाएगा कामयाब, लेकिन जो उसका इकरार करके क्या करेगा, तर्क करेगा, उस पर खुदा की क्या होगी। पतरस अपने खत के अंदर कहता है, दूसरा बाब 38वीं आयत, एमाल की किताब दूसरा बाब 38वीं आयत पहले वर्स में कहता है तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाहों की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले तो रूल कुछ क्या पाओगे, इनाम में पाओगे। फिर वो तीसरे बाब की 19वीं आयत में कहता है तौबा करो और रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं, और इस तरह से खुदावंद के हुजूर से तुम पर ताजगी के दिन आए, तुम्हारे दिन बदल जाएंगे। हम चाहते तो हमारे दिन बदल जाएं, लेकिन जो खुदा चाहता है कि हमारे दिल बदल जाएं, हम ये नहीं चाहते, इसलिए दिन कभी नहीं बदलते। दिन तब बदलेंगे जब आप अपना दिल बदलेंगे। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, आमीन। इसलिए हर उस बात से, हर उस काम से जिससे खुदा नफरत करता है, आए उससे तौबा करें। गलतियों 5 बाब 19 आयत में लिखा है जिस्म के काम तो जाहिर हैं, हरामकारी, नशाबाजी, जादूगिरी, अदावतें, तफरके, जुदाइयां, बुगस, नाच रंग, ये सब किसके काम है, जिस्म के। और पौलुस कहता है पहले से जता देता हूं ऐसे काम करने वाले खुदा की बादशाही के वारिस। अगर आप ऐसे कामों में हैं तो खुदा का रूह आज आपसे बात कर रहा है, अपने गुनाह का इकरार कर। बगैर इकरार किए तब्दीली नहीं होगी। रूहानी आलम के अंदर इकरार बहुत अहमियत रखता है। एक रूहानी आलम भी है, रूह की भी एक दुनिया है जो हकीकी दुनिया है। एक इनविजिबल वर्ल्ड है, जैसे ये विजिबल है, वो एक ना नजर आने वाली दुनिया है जो खुदा की है और हकीकी है। आमीन, आमीन। और एक अंधेरे की भी दुनिया, वो भी नजर नहीं आती, जो इब्लीस और उसकी बादशाही है। लेकिन जब आप इकरार करते हैं तो याद रखिएगा
जो नजर ना आने वाली दुनिया है उसके साथ आप जो हकीकी दुनिया आप कनेक्ट हो जाते हैं जब आप खुदावन यस्सु का इकरार करते हैं। रोमियो 10 बाब में लिखा हुआ है खुदावन यस्सु मसीह का जब मुंह से आप इकरार करते हैं तो क्या पाएंगे? निजात। जब आप इकरार करेंगे आप रिहाई पाएंगे, निजात पाएंगे अपने गुनाहों से। आमीन। इकरार आपको दो कुव्वतों के साथ जो नई नजर आती एक के साथ जोड़ेगा और एक के साथ आपका ताल्लुक तोड़ेगा। और मैं आखिरी बात करके कलाम को खत्म करता हूं। हम एक गांव में थे और एक औरत थी, उसमें बदरुओं का कोई लश्कर था और वो तकरीबन अयूब भाई के कद की तरह बड़ी चंगी जवान औरत सी, और उसकी कलाई भी मैं भी पकड़ूं मेरे हाथ में भी नहीं आ रही थी। भाई प्रेम भी मेरे साथ थे, भाई अशरफ भी, हम तीनों खुदा के खादिम थे और हम दुआ करते। 1 घंटा हो गया मैं दुआ करते, वो औरत डिलीवर नहीं हो रही थी, आज़ाद नहीं हो रही थी। मैंने रूह में दुआ की, मैंने कहा खुदावन ये क्यों नहीं आज़ाद हो रही? रुल कुछ ने मुझे कुछ ख्याल दिया और मैंने उस पर जब अमल किया वो औरत डिलीवर होना शुरू हो गई। हालेलुया। रुल कुछ ने कहा इसके जहन पर पहले हाथ रख के दुआ कर, इसका जहन आज़ाद हो। जब मैंने दुआ की वो औरत जहनी तौर पर आज़ाद। अब वो जहनी तौर पर हमें समझ भी रही थी, सुन भी रही थी और हमें जवाब भी दे सकती थी। और फिर खुदा के रूह ने मेरे दिल में डाला इससे इकरार करवा। और जब मैंने इकरार करवाना शुरू किया कि मैं शैतान से, जादूगरों से, बुत परस्ती से, और जब मैं यहां पर पहुंचा कि कब्र परस्ती से अपना ताल्लुक तोड़ती हूं, यहां कर उसकी जुबान फिर बंद हो गई। और खुदा के रूह ने कहा यही मसला है। फिर उसके गले पर और सिर पर हाथ रखकर दुआ की। फिर वो जब आजाद हुई, आजाद होने के बाद जब उसने कहा मैं इनकार करती हूं, यानी उसने जब इनकार किया, शैतान और उसकी बादशाही से उसका ताल्लुक टूटा और उसने खुदावंद यीशु का इकरार किया। खुदा और उसकी बादशाही के साथ उसका ताल्लुक जुड़ा। उसी विद इन 1 मिनट वो औरत अपने कदमों पर खड़ी हो गई और डिलीवर हो गई। हालेलुया। इकरार आपको आजाद कर देता है और रूहानी जो दुनिया है उसके साथ आपको कनेक्ट कर देता है, जोड़ देता है। और जब आप खुदावंद यीशु का इकरार करेंगे आप उसके साथ जुड़ जाएंगे। ऐसे लिए तो नकात इकरार कराया जाता है। भाई साहब की करवांदा है? हाँ भाई कबूल है, कबूल है तो की कहते ने आप जुड़ जाते हैं एक दूसरे के साथ। हालेलुया। जब आप यीशु का इकरार करेंगे उसके साथ आप क्या हो जाएंगे? तो फिर वो आपकी कुम्मत के लिए क्यों नहीं आएगा? हालेलुया। वो क्यों नहीं हाथ बढ़ाएगा? हालेलुया। वो क्यों नहीं निकालेगा? हालेलुया। वो क्यों नहीं मदद करेगा? आमीन। हालेलुया। आए अपने कदमों पर खड़े हो जाए।